अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है फ़हीम और आप देख रहे हैं वंडर टीवी। नाजरीन, ये कहानी है एक मशहूर अमरीकी शख्स की जो ख्वाबों की तरह हकीकी जिंदगी में 1987 से आज तक दुनिया के किसी भी मुल्क में जब चाहे जहां चाहे मुफ्त हवाई सफर करता आ रहा है, वो भी फर्स्ट क्लास कैटेगरी में। सोचने की बात यह है कि आखिर ऐसा कैसे मुमकिन हुआ। सवाल ये भी है कि कोई शख्स पूरी उम्र कानूनी तरीके से एक ही एयर टिकट पर आखिर कैसे फ्री सफर करता आ रहा है। आइए जानते हैं इस नाकाबिले यकीन कहानी की हकीकत। इस दिलचस्प कहानी का आगाज होता है 1981 से, जब अमेरिकन एयरलाइन ने महसूस किया कि कंपनी को मुनाफा बख्श रखने के लिए जहाजों की मेंटेनेंस, कुछ बुनियादी सामान और पेशावर नए स्टाफ की जरूरत है। बदकिस्मती से उस वक्त अमेरिकन एयरलाइन के पास नकद रकम खत्म हो चुकी थी। यूं कंपनी को पैसों की शदीद कमी का सामना था, मगर अमेरिका और अमेरिकन एयरलाइन पैसों की किल्लत के बावजूद अपने जहाजों को हमेशा उड़ता हुआ देखना चाहती थी। इसलिए अमेरिका के साबिक सदर रॉबर्ट क्रेंडल ने फौरन इखराजात में कमी करके अमेरिकन एयरलाइन को दोबारा तमीर करने का फैसला किया। सिर्फ इखराजात में कमी करके यह मुमकिन नहीं था, क्योंकि एयरलाइन की तमीर के लिए एक बहुत बड़ी रकम दरकार थी। इस मसले का हल निकालने के लिए अमेरिकन एयरलाइन ने बारी शरह सूद से हटकर लोगों को एक इंतहाई पुरकशिश ऑफर पेश की, ताकि कम वक्त में ज्यादा से ज्यादा रकम जमा की जा सके। यह ऑफर थी लोगों को अमेरिकन एयरलाइन पर जिंदगी भर के लिए लामहदूद फर्स्ट क्लास सफर की सहूलत पेश करना, वो भी सिर्फ 2,50,000 अमेरिकी डॉलर की नकद रकम में। जैसे ही इस ऑफर का ऐलान किया गया, कुछ लोगों ने पुरकशिश ऑफर को हासिल कर लिया। यूं कंपनी को नकद रकम मिलने से अपने पांव पर खड़ा होने का मौका मिल गया। कंपनी ने यह ऑफर 1994 में खत्म तो कर दी, मगर ऑफर खत्म होने से पहले 1987 में एक अमेरिकी शहर जिसका नाम स्टीवन रोथस्टेन था, उसने भी अमेरिकन एयरलाइन से लाइफ टाइम के लिए लामहदूद फर्स्ट क्लास सफर करने का गोल्डन टिकट खरीद लिया। इस टिकट की खास बात यह थी कि गोल्डन टिकट को खरीदने वाला कोई भी शख्स अपना टिकट दिखाकर अमेरिकन एयरलाइन से दुनिया भर में जब चाहे जहां चाहे फर्स्ट क्लास सफर कर सकता था, वो भी ताहयात। इसके अलावा इस टिकट की शराइत में ये शिक भी थी कि गोल्डन टिकट का मालिक जब चाहे वो अपने साथ किसी भी एक शख्स को सफर पर मुफ्त ले जा सकता है, और दूसरे शख्स के लिए उस टिकट की कीमत सिर्फ 1,50,000 अमेरिकी डॉलर थी। स्टीवन रोथस्टेन ने गोल्डन टिकट के साथ ये टिकट भी खरीद लिया। यहीं से शुरू हुई अमेरिकन एयरलाइन की बदकिस्मती। यूं ये शख्स हद से ज्यादा फूडी, मुख्तलिफ खेलों का दिलदादा और हर किस्म के एडवेंचर का बेहद शौकीन था। बस फिर क्या था, अमेरिकन एयरलाइंस कंपनी के साथ वो हुआ जो इसने कभी डरावने ख्वाब में भी नहीं सोचा था। यानी अमेरिकन एयरलाइन को लेने के देने पड़ गए, क्योंकि स्टीवन ने इस एक गोल्डन टिकट पर 10,000 से भी ज्यादा बार फ्री फर्स्ट क्लास हवाई सफर किया, और वो भी कुछ ऐसे शाहाना और आयाशाना अंदाज में कि जब कभी स्टीवन का दिल करता कि फलां मुल्क के फलां मशहूर रेस्टोरेंट का सैंडविच खाया जाए, या फिर किसी दूर दराज मुल्क के मशहूर ब्रांड की आइसक्रीम वहां जाकर खाई जाए, तो स्टीवन बिला तकीर गोल्डन टिकट पर फर्स्ट क्लास सफर करके मुकर्रर जगह पहुंच जाता, खाता पीता फ्री हो जाने पर उस मुल्क के अहम मकामात की सैर करता, और फिर इसी गोल्डन टिकट से वापस अपने घर पहुंच जाता। अगर उसका दिल चाहता कि दुनिया भर में होने वाले किसी भी खेल के मुकाबले को वहां जाकर देखा जाए, तो वो घर से निकलता, अमेरिकन एयरलाइन के एयरपोर्ट पर पहुंचता, अगली मुतवक्के परवाज पकड़ता और मन चाही जगह पर जा पहुंचता। कभी ऐसा भी होता कि स्टीवन बेघर लोगों को उनके मुल्कों में वापस पहुंचाने के लिए उनके साथ सफर करता। अगर स्टीवन परेशान होता तो गोल्डन टिकट का फायदा उठाकर दूर दराज के मुमालिक में सियाहती मकामात देखने और हर किस्म का एडवेंचर करने चला जाता। मगर अजीब बात यह थी कि अपनी सीट के अलावा किसी ऐसे दोस्त के नाम से दूसरी सीट भी बुक करवा लेता था जिसने सफर ही नहीं करना होता। अपने साथ वाली दूसरी सीट बुक करवाने का उसका मकसद यही होता कि सफर के दौरान उसके साथ वाली नशिस्त खाली हो, ताकि वो पुरसुकून तरीके से सफर कर सके। अक्सर उदास होने पर स्टीवन गोल्डन टिकट से अपनी नशिस्त तो बुक करता, मगर मूड चेंज हो जाने पर सफर ही ना करता। यूं कंपनी को हर बार लाखों डॉलर का नुकसान होता, जबकि उसका बेटा भी जब चाहे अपने वालिद के गोल्डन टिकट पर दुनिया में किसी भी जगह होने वाले खेलों के तमाम मुकाबलों में मुसलसल शिरकत करता रहता। कभी कभी स्टीवन सुबह सवेरे अमेरिकन एयरलाइन पर कनाडा का सफर करके कनाडा से बीवी की पसंद का खाना खरीदता, जो महज $50 का होता, और फिर दोपहर खाने से पहले वापस घर भी आ जाता था। हत्ता कि बीवी पूछती कि आप कहाँ थे, सुबह से नजर नहीं आए, तो वो कहता सुबह कनाडा चला गया था और अभी तुम्हारे लिए खाना लेकर वापस आया हूँ।
لیکن رپورٹ کے مطابق صرف جولائی 2004 میں اسٹیون نے ایک مہینے کے اندر دور دراز موجود دنیا کے 18 مختلف ممالک کا سفر کیا۔ شاید یہی وجہ تھی کہ اسٹیون ہمیشہ اپنے دوست احباب اور ملنے والوں سے کہتا کہ میں کسی بھی وقت دنیا میں کسی بھی کونے میں جا سکتا ہوں، حتیٰ کہ کئی بار ایسا ہوا کہ وہ کسی کام کے لیے گھر سے نکلتا اور بجائے اس کام کو پورا کرنے وہ سیدھا امریکن ایئر لائن کے ایئرپورٹ پر جاتا، پھر دنیا میں جہاں بھی اسے جانے کا موقع ملتا وہاں کا سفر کر لیتا۔ 1987 سے 2008 تک یعنی تقریباً 20 سال کے مختصر عرصہ میں اسٹیون نے 10,000 سے بھی زیادہ بار فری سفر کیا، جو 10 ملین میل سے بھی زیادہ کا فضائی سفر بنتا ہے۔ اس طرح اس نے 40 ملین فلائٹ پوائنٹس حاصل کیے۔ ایک اندازے کے مطابق 20 سال کے دوران کل ملا کر اسٹیون نے انگلینڈ اور اس کے مختلف شہروں کا 500 بار سفر کیا، آسٹریلیا کا 70 بار سفر کیا، ٹوکیو کا 120 بار سفر کیا۔ اس طرح اسٹیون نے کینیڈا، پاکستان، انڈیا، سعودیہ، افریقہ اور دبئی سمیت دنیا کے ہر ملک کا کئی بار سفر کیا، وہ بھی اپنے ساتھ والی ایک ایکسٹرا سیٹ بک کروا کر جو اکثر خالی ہوتی۔ مختصر یہ کہ اسٹیون نے گولڈن ٹکٹ اسکیم کا دل کھول کر ناجائز فائدہ اٹھایا۔ یوں امریکن ایئر لائنز کو صرف ایک شخص کی وجہ سے 20 سال میں 21 ملین امریکی ڈالر سے بھی زیادہ کا نقصان برداشت کرنا پڑا۔ یہاں پر آتا ہے کہانی میں ایک بڑا ٹویسٹ، جس کے نتیجہ میں اسٹیون کو خلاف توقع گولڈن ٹکٹ سے ہاتھ دھونا پڑ جاتا ہے۔ اس مشکل کا سامنا کرنے کے لیے اسٹیون بالکل بھی تیار نہ تھا، مگر لگنے والے اس جھٹکے سے سنبھلتے ہی اسٹیون نے جو کیا وہ دنگ کر دینے والا تھا۔ دراصل ہوا کچھ یوں کہ 13 دسمبر 2008 کو اسٹیون جب حسب معمول مزے سے اپنے ایک دوست کے ساتھ سفر کے لیے ایئرپورٹ آیا تو اسے ایئرپورٹ پر سیکیورٹی اور جہاز کے عملے نے زبردستی روک لیا اور اسے انفارم کرتے ہوئے کہا کہ اس کا گولڈن ٹکٹ اب ناقابل استعمال ہو چکا ہے، کیونکہ امریکن ایئر لائن نے آپ سے تنگ آ کر آپ کا اکاؤنٹ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا ہے۔ یہ اسٹیون کے لیے اب تک کا ایک بڑا جھٹکا تھا۔ اسٹیون نے اپنے دوست سے معذرت کی اور سخت صدمے کی حالت میں فوراً گھر واپس آ گیا۔ اچانک پہنچنے والے اس بڑے دھچکے سے وہ شدید ڈپریشن کا شکار ہو گیا اور کئی دنوں تک سو بھی نہ سکا۔ مزید کچھ دن گزر جانے کے بعد اسے خیال آیا کہ مجھے امریکن ایئر لائنز پر عدالت میں قانونی طور پر مقدمہ کرنا چاہیے کہ یہ ایک تو کمپنی کے یک طرفہ فیصلے سے میری بے عزتی ہوئی اور دوسرا ایئر لائن نے اپنے وعدے کی خلاف ورزی کی ہے۔ بس پھر کیا تھا، اسٹیون نے عدالت میں مقدمہ دائر کر دیا اور شکایت میں لکھا کہ امریکہ آزادی، انصاف اور جمہوریت کا علمدار ملک تو بنتا ہے، جبکہ امریکن ایئر لائن نے اسے اس کے پسندیدہ مشغلے یعنی سفر سے دور رکھ کے جہاں اس کی شخصی آزادی پر پابندی لگائی ہے، وہیں اس ناانصافی کی وجہ سے اس کی زندگی برباد ہو کر رہ گئی ہے۔ مختصر یہ کہ ایئر لائن کمپنی اپنے تمام وعدوں سے انحراف کرتے ہوئے زیادتی اور ناانصافی کے مرتکب ہوئی، لہذا ٹکٹ کینسل کرنے والے عہدے داران اور ذمہ داران نے ایئر لائن کمپنی، عوام اور ملک کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کی جان بوجھ کر کوشش کی ہے۔ میری بری ذہنی حالت کی وجہ بھی کمپنی کا غلط فیصلہ ہے، اس لیے میں کمپنی پر ہرجانے کا دعویٰ کرتا ہوں اور عدالت سے درخواست کرتا ہوں کہ میرے ساتھ انصاف کیا جائے۔ کافی عرصہ کیس عدالت میں چلنے کے بعد گولڈن ٹکٹ کے رولز کے مطابق کمپنی کا ٹکٹ کینسل کرنے کا فیصلہ غلط ثابت ہوا اور اسٹیون روسٹن کو $3 ملین کا ہرجانہ ادا کیا گیا اور ساتھ ہی اس کا تاحیات سفری گولڈن ٹکٹ بھی بحال کر دیا گیا۔ ایک بار پھر امریکن ایئر لائن کمپنی کو اپنے منہ کی کھانی پڑی۔ یوں ایئر لائن کمپنی کو 3 سے 5 ملین ڈالر کا مزید نقصان برداشت کرنا پڑا، جبکہ اسٹیون آج بھی گولڈن ٹکٹ پر فری میں فرسٹ کلاس سفر کی سہولیات سے فائدہ اٹھا رہا ہے۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ لوگوں کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔